अस्सलाम वालेकुम। सियासत के इस खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं रशीद उद्दीन। खबरनामे का आगाज करते हैं अहम सुर्खियों के साथ। कर्नाटक में अक़लियतें अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार, इंतखाबी रैलियों से मनमोहन सिंह का खिताब। पार्लियामेंट के बाहर तेलंगाना अरकान का धरना। जंतर मंतर पर तेलंगाना जेएसी का 2 रोज़ा एहतजाज, सुषमा स्वराज की शिरकत। मुसलमान होने पर निशाना बनाया गया, आजम खान की शिकायत। बॉलीवुड में आमिर खान के 25 साल मुकम्मल। बढ़ते हैं खबरनामे की तफसील की तरफ। कर्नाटक की बीजेपी हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए वजीर आजम डॉक्टर मनमोहन सिंह ने इसे मिस गवर्नेंस और करप्शन से ताबीर किया है। डॉक्टर मनमोहन सिंह बेंगलुरु और हुबली में कर्नाटक असेंबली इंतखाबात के पेश नज़र एक रैली से खिताब कर रहे थे। उन्होंने अपने खिताब में कहा कि रियासत में अक़लियतें खुद को गैर महफूज तस्वुर कर रही हैं। वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह ने कर्नाटक के अवाम पर जोर दिया कि वो बीजेपी को मुस्तरद कर दें, जिसने अपनी 5 साला हुक्मरानी के दौरान रियासत को जो कभी तरक्की पजीर थी उसे कई कदम पीछे कर दिया है और पिछली कांग्रेस हुकूमतों के किए गए तमाम अच्छे कामों पर पानी फेर दिया है। अवाम से कांग्रेस के हक में वोट देने की ख्वाहिश करते हुए डॉक्टर सिंह ने कहा कि कर्नाटक और उसका सदर मुकाम बेंगलुरु आलमी स्टेज पर तरक्की के एक मॉडल और आईटी, बीटी टेक्नोलॉजी और साइंस जैसे शोबों में माहिर और ज़हीन शख्सियतों का घर तस्वुर होता है। यह सब साबिक़ में रियासत में कांग्रेस हुकूमतों की जानिब से अमल दरामद अच्छी पॉलिसियों की वजह से मुमकिन हुआ। बीजेपी ने इन सब कामों पर पानी फेर दिया और ख़राब क़वानीन और करप्शन के साथ रियासत को पीछे ढकेल दिया है। आम आदमियों के फ़ायदे के लिए नई स्कीमों का तन्हा आगाज़ करना तो कुजा, बीजेपी हुकूमत तो मरकज़ी फंड्स और इसकी स्कीमों का भी इस्तेमाल नहीं कर पाती जो रियासत के लिए बतौर ख़ास मुख्तस थीं। डॉक्टर सिंह ने बीजेपी पर समाजी भाईचारे में खलल डालने का भी इल्ज़ाम लगाया, जिसके लिए कर्नाटक मशहूर है और इसे कांग्रेस की हुक्मरानी में यह शोहरत हासिल हुई। वज़ीर आज़म ने कहा कि यहाँ 3 चीफ मिनिस्टर तब्दील हो चुके हैं और कई वज़रा को करप्शन और अक़रबा नवाजी के संगीन जराइम पर बरतरफ किया गया है। गुजरात के एक आईपीएस ओहदेदार को, जिसे फर्जी इनकाउंटर मुकदमात में गिरफ्तार किया गया है, कैमरे में पुलिस स्क्वाड के बगैर नक्ल हरकत करते हुए और रात अपने घर में गुजारते हुए दिखाया गया है, हालांकि वो अदालती तहवील में है। इस हकीकत को मंज़िर-आम पर आते ही रियासती हुकूमत ने वाक़े की तहक़ीक़ात का हुक्म दिया है। डायरेक्टर जनरल पुलिस अमिताभ पाठक ने कहा कि इस वाक़े की आला सतही तहक़ीक़ात का हुक्म दिया गया है। आईपीएस ओहदेदार राजकुमार पांडियन को सोहराबुद्दीन शेख फर्जी इनकाउंटर मुकदमे में मुंबई जेल में रखा गया था। उन्हें महाराष्ट्र पुलिस ने कर्नावती एक्सप्रेस के जरिए अहमदाबाद मुंतकिल किया और उनके हमरा मुंबई पुलिस एस्कॉर्ट भी था। उन्हें तुलसी प्रजापति इनकाउंटर मुकदमे में सीबीआई अदालत के रूबरू पेश किया जाना था, लेकिन मुकामी टीवी चैनल ने उनके ऐसे वीडियोस दिखाए जिसमें यह बताया गया कि राजकुमार पांडियन को गवर्नमेंट रेस्ट हाउस ले जाया गया। हालांकि पुलिस एस्कॉर्ट को चाहिए था कि उन्हें साबरमती सेंट्रल जेल ले जाते। फुटेज में यह भी दिखाया गया कि गवर्नमेंट रेस्ट हाउस पहुंचते ही पांडियन ने पुलिस एस्कॉर्ट से छुटकारा हासिल कर लिया और वह एक खानगी कार में सीधे अपने घर वाक़े प्रहलाद नगर चले गए और उन्होंने रात वहीं गुजारी। आंध्र प्रदेश के इलाके तेलंगाना से ताल्लुक़ रखने वाले कांग्रेस के 5 अरकान पार्लियामेंट ने खुद अपनी ही पार्टी को उलझन और परेशानी में डालते हुए पार्लियामेंट के बाबू दाखिले पर 48 घंटों के एहतजाजी धरने का कल आगाज़ किया था, जो आज इख्तिताम को पहुंचा। उन्होंने अलहदा रियासत तेलंगाना के क़याम के लिए यूपीए हुकूमत की तरफ से किए गए वादे की अदम तकमील पर नाराज़गी का इजहार किया है। सफ़ेद कुर्ता पाजामे में मलबूस तेलंगाना के 5 अरकान पार्लियामेंट प्लेकार्ड्स थामे हुए थे, जिस पर तेलंगाना हासिल करने के लिए 48 घंटों का व्रत जारी रखा जा रहा है और तेलंगाना 2 जमहूरियत बचाओ दर्ज किया गया था। तेलंगाना के 5 अरकान पार्लियामेंट जी सुखेंदर रेड्डी,
बंदा जगन्नाथम, पुन्नम प्रभाकर, जी विवेक और एस राजैया हैं। पुन्नम प्रभाकर ने कहा कि अलहदा तेलंगाना की बउजलत मुमकिना तश्कील के वादे की तकमील के लिए हुकूमत से दरख्वास्त करने की गर्ज से 48 घंटों का सत्याग्रह धरना मुनज़्ज़म किया गया। इसी दौरान लोकसभा में अपोजिशन लीडर सुषमा स्वराज ने कांग्रेस के एहतजाजी अरकान पार्लियामेंट से मुलाकात की और तेलंगाना कास्ट के लिए बीजेपी की भरपूर तायद का ऐलान किया। सुषमा स्वराज ने यूपीए हुकूमत से मुतालबा किया कि अलहदा तेलंगाना के लिए पार्लियामेंट में बिल पेश किया जाए। उन्होंने मजीद कहा कि हम तेलंगाना की तायद कर रहे हैं। हुकूमत ने कई मरतबा वादा शिकनी की है। हम हुकूमत से कहते रहे हैं कि पार्लियामेंट में बिल पेश किया जाए, लेकिन वो ऐसा नहीं कर रही है। कांग्रेस के एहतजाजी अरकान पार्लियामेंट ने कहा कि जेडीयू के सदर शरद यादव, समाजवादी पार्टी के नीरज शेखर और एनसीपी के रुकन सुप्रिया सोले के अलावा दीगर कई जमातों के अरकान पार्लियामेंट ने उनसे मुलाकात करते हुए अलहदा तेलंगाना के लिए उनके मुतालबे से यगानगत का इजहार किया। कांग्रेस के कई अरकान पार्लियामेंट और चंद मरकजी वज़रा को भी एहतजाजी अरकान के पास पहुंचकर बातचीत करते हुए देखा गया। सऊदी अरब में नई लेबर पॉलिसी नताखा अकामों की मुद्दत गुजर जाने के बाद गैर कानूनी तौर पर मुकीम हिंदुस्तानी तारिकीन वतन के मसाइल और हिंदुस्तानी बरादरी को दरपेश मुख्तलिफ मसाइल को फिलफौर हल करने के लिए हिंदुस्तान और सऊदी अरब ने एक मुश्तरका वर्किंग ग्रुप के क़याम से इत्तेफाक किया है। समंदर पार हिंदुस्तानियों के उमूर के वजीर वैला रवी की क़यादत में हिंदुस्तानी वफ़द की सऊदी अरब के वजीर मेहनत आदिल फ़कीह से बातचीत के बाद मुश्तरका वर्किंग ग्रुप के क़याम से इत्तेफाक किया गया। दोनों फरीक़ों ने इस बात से इत्तेफाक किया कि नए ग्रुप का 1 मई को पहला इजलास तलब किया जाएगा। रियाद में हिंदुस्तानी सिफारतखानों की जानिब से एक बयान में यह इंकशाफ किया गया और बताया गया कि वैला रवी के इस दौरे का मकसद नताखा प्रोग्राम के तनाजुर में हिंदुस्तानी बरादरी की फलाह व बहबूद के उमूर पर सऊदी क़यादत से नज़रियात का तबादला करना था। अलावा अज़ीं तेल की दौलत से मालामाल इस खलीजी मुल्क से वापस होने वाले हिंदुस्तानियों की अपने वतन में इमदाद व बाज़ाबातकारी के लिए हुकूमत हिंद की जानिब से किए गए वाज़ेह इक़दामात से यहाँ मुक़ीम हिंदुस्तानी बरादरी को वाकिफ़ कराना था, क्योंकि तारिकीन वतन इस मसले पर तशवीश में मुब्तला हैं। वैला रवी के हवाले से कहा गया है कि सऊदी हुक्काम से मुलाकात से कबल हमने हिंदुस्तानी वर्कर्स से बातचीत की थी और रियाद में कल भी हिंदुस्तानी बरादरी के अरकान से बातचीत की जाएगी। उत्तर प्रदेश के वजीर आजम खान ने, जिन्हें गुज़िश्ता हफ्ते बोस्टन एयरपोर्ट पर मुख्तसर वक्फे के लिए हिरासत में रखा गया था, इल्ज़ाम लगाया है कि सिक्योरिटी अहदेदारों ने उनके खिलाफ इसलिए कार्रवाई की क्योंकि वो एक मुसलमान हैं। आजम खान ने, जो वापस हिंदुस्तान पहुंच गए हैं, सहाफ़ियों को बताया कि अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट किसी भी शख्स या कौम को मुजरिम करार दे सकती है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि मुस्लिम ममालिक और अफराद को तवील अरसे से निशाना बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मुझे एक मुसलमान होने की वजह से हिरासा किया गया और मेरी तौहीन की गई। सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई को एक नोटिस जारी करते हुए सवाल किया कि तकरीबन 1 साल से सदर वाईएसआर कांग्रेस पार्टी वाईएस जगनमोहन रेड्डी को जमानत क्यों नहीं दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने तहकीकाती एजेंसी को 6 मई तक दरख्वास्त जमानत पर अपना जवाब दाखिल करने की हिदायत दी है। सुप्रीम कोर्ट में जगनमोहन रेड्डी के वकील ने हाल ही में शाये एक अखबार की रिपोर्ट का हवाला दिया, जिसमें एक मरकजी वजीर ने हैदराबाद में तजवीज़ पेश की कि अगर जगनमोहन रेड्डी कांग्रेस में शामिल होने के लिए राज़ी होते हैं, जिस पार्टी से उनके वालिद वाबस्ता थे, तो वो जेल से छूट सकते हैं। जजेस ने इस बयान की वजाहत करने की सीबीआई को हिदायत दी, जिसमें बताया गया कि जगनमोहन रेड्डी के खिलाफ तहकीकात पर हुकूमत का असर है और ये इल्ज़ाम जगन की जानिब से बारहा आयद किया गया है। जगन का यह भी इल्ज़ाम है कि उनके खिलाफ सीबीआई तहकीकात 2011 में कांग्रेस पार्टी छोड़ने और अपनी अलहदा जमात वाईएसआर कांग्रेस पार्टी तश्कील देने के फैसले की सज़ा है। जगनमोहन रेड्डी गैर महसूब असासों के मुकदमे में गुज़िश्ता तकरीबन 1 साल से चंचलगुड़ा जेल में महरूस हैं
اور ضمانت کے لیے CBI عدالت، ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں کئی درخواستیں داخل کر چکے ہیں، تاہم ہر بار ان کی درخواست مسترد کر دی گئی۔ انہوں نے حال ہی میں عدالت عظمیٰ میں تازہ درخواست ضمانت داخل کی ہے۔ جسٹس P سداسیوم کی قیادت میں سپریم کورٹ کی بینچ نے CBI کو اپنا جواب داخل کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے آئندہ سماعت 6 مئی تک ملتوی کر دی ہے۔ چیف منسٹر کرن کمار ریڈی نے پھر اعلان کیا کہ ان کی حکومت اقلیتوں اور BC طبقات کے لیے بھی سب پلان کی تجویز پر غور کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس نے جس طرح SC/ST سب پلان بنایا ہے، اسی طرز پر BC طبقات اور اقلیتوں کے بھی سب پلان تیار کرنے کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ چیف منسٹر سنگاریڈی میں اما ہستم اور اندرا کلالو اسکیم کے تحت دورے کے بعد ایک جلسہ عام سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے 2 نئی اسکیمات کا بھی اعلان کیا، جس پر 1 مئی سے عمل آوری کی جائے گی۔ چیف منسٹر نے کہا کہ حکومت عوام کے تمام طبقات کو سماجی، سیاسی اور تعلیمی میدان میں موجود درپیش مسائل کو حل کرنے پابند عہد ہے، جس کی مثال SC/ST سب پلان ہے۔ اسی طرز پر BC اور اقلیتوں کے لیے قانون بنانے حکومت سنجیدگی سے غور کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سابق حکومتوں نے ذیلی منصوبوں کے تحت کوئی ٹھوس کام نہیں کیا۔ آن جہانی وزیر اعظم اندرا گاندھی نے ST طبقے کی بہبود کے لیے ذیلی منصوبوں کے تحت رقم صرف کی۔ اس طرح 1979-80 کے دوران SC طبقے کے لیے ذیلی منصوبے کے تحت فنڈز مختص کیے گئے تھے۔ UPA کی صدرنشین سونیا گاندھی نے ذیلی منصوبوں کو روب عمل لانے کی ہدایت دی ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ حکومت کی اسکیمات سے عوام مطمئن اور خوش ہیں۔ حکومت نے 2 برسوں میں 1,23,000 نوجوانوں کو روزگار فراہم کیا ہے۔ مرکزی حکومت پر علیحدہ تلنگانہ کے قیام کے لیے دباؤ ڈالنے اور پارلیمنٹ میں تلنگانہ بل پیش کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے تلنگانہ پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے نئی دہلی کے جنتر منتر پر 2 روزہ سنسد یاترا کے تحت دھرنا پروگرام کا آج اختتام عمل میں آیا۔ BJP کی قومی قائد اور لوک سبھا میں قائد اپوزیشن سشما سوراج نے آج دھرنے میں شرکت کی اور تلنگانہ مطالبے کی تائید کی۔ انہوں نے کہا کہ BJP مرکز میں برسر اقتدار آنے پر 100 دن میں تلنگانہ ریاست تشکیل دی جائے گی۔ سوامی اگنیویش اور اما بھارتی نے بھی آج تلنگانہ حامیوں سے خطاب کرتے ہوئے تلنگانہ تحریک کی تائید کی۔ BJP، CPI، تلنگانہ نگارا سمیتی، فارورڈ بلاک کے علاوہ TRS، CPI ML اور دیگر جماعتوں کے قائدین نے دھرنے میں حصہ لیا اور مرکز سے مطالبہ کیا کہ وہ پارلیمنٹ کے جاریہ سیشن میں تلنگانہ بل پیش کرے۔ صدرنشین تلنگانہ JSC پروفیسر کودنڈرام کی قیادت میں اس دھرنے کا آغاز ہوا، جس میں JSC کے دیگر قائدین کے علاوہ ملازمین JSC کے قائدین اور JSC میں شامل دیگر تلنگانہ حامی تنظیموں کے قائدین اور کارکنوں کی بڑی تعداد نے حصہ لیا۔ پروفیسر کودنڈرام نے کہا کہ اس دھرنے کا مقصد تلنگانہ عوام کے جذبات سے مرکز کو واقف کرانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دھرنے کے ذریعے مرکز کو ایک موقع دیا جا رہا ہے کہ وہ عوام کے جذبات کا احترام کرتے ہوئے تلنگانہ کی تشکیل کا عمل شروع کرے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس حکومت کے لیے ایک آخری موقع ہے کہ وہ تلنگانہ کی تشکیل کا اعلان کرے، جس کا کہ اس نے پارلیمنٹ اور اس کے باہر وعدہ کیا تھا۔ کرناٹک میں انتخابی مہم میں شرکت کے بعد دہلی واپسی کے دوران BJP لیڈر LK اڈوانی کے طیارے کو کل اچانک بیگم پیٹ ایئرپورٹ پر ایمرجنسی لینڈنگ کرنی پڑی۔ تفصیلات کے موجب کرناٹک میں BJP پارٹی کے لیے انتخابی مہم میں حصہ لینے وہ صبح گلبرگہ پہنچے تھے اور شام اسی طیارے سے واپس ہو رہے تھے کہ طیارے میں ایندھن نہ ہونے کی وجہ سے بیگم پیٹ ایئرپورٹ پر ایمرجنسی لینڈنگ کرنی پڑی۔ تقریباً 2 گھنٹے اڈوانی کو انتظار کرنا پڑا۔ حیدرآباد میں اچانک آمد کی خبر ملتے ہی ریاست کے سینئر BJP قائدین ایئرپورٹ پہنچ گئے۔ اڈوانی کی اچانک حیدرآباد میں ایمرجنسی لینڈنگ کی اطلاع پر کرناٹک کے وزیر اعلیٰ جگدیش شیٹر بھی حیدرآباد پہنچ گئے۔ طیارے میں ایندھن بھرنے کے بعد اڈوانی دہلی واپس ہو گئے۔ ہندوستان کے ایک انتہائی غریب، ناخواندہ اور مسلم اکثریتی ضلع کشن گنج میں گزشتہ ہفتے کو
شاہانہ ٹھاٹ بھاٹ کے ساتھ ایک شادی کی تقریب دیکھنے میں آئی جو کسی اور کی نہیں بلکہ بہادر گنج کے رکن اسمبلی محمد توصیف عالم کی تھی، جو اپنے گھر سے 30 کلومیٹر دور واقع دلہن کے گاؤں ایک چارٹرڈ ہیلی کاپٹر کے ذریعے روانہ ہوئے اور انہوں نے ڈنر کے لیے 50,000 افراد کو دعوت دی تھی۔ ایک مدرسے سے 10ویں جماعت تک تعلیم یافتہ توصیف عالم نے 27 اپریل کو شادی کی، لیکن ان کی یہ شادی ممبئی یا دہلی میں ہونے والی کسی بڑی شادی سے کم نہیں تھی۔ توصیف نے 2010 میں منعقدہ بہار اسمبلی انتخابات میں مقابلے کے لیے الیکشن کمیشن کو پیش کردہ اپنے حلف نامے میں کہا تھا کہ ان کے پاس 6,92,000 روپے کے منقولہ اثاثجات ہیں اور غیر منقولہ اثاثوں کی مالیت تقریباً 26 لاکھ روپے ہے۔ کانگریس کے ٹکٹ پر وہ 3 مرتبہ منتخب ہوئے۔ یہ رکن اسمبلی 6 فوجداری مقدمات میں ماخوذ ہیں۔ 34 سالہ توصیف عالم نے ایک عام اندازے کے مطابق 1 کروڑ کی قطعی رقم صرف اپنی شادی میں خرچ کرتے ہوئے سب کو حیرت میں ڈال دیا ہے۔ انہوں نے خاص طور پر اپنی شادی کے لیے اپنے گاؤں کے علاوہ دلہن کے گاؤں میں 2 ہیلی پیڈز بنائے تھے۔ وہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے دلہن کے گاؤں چلے گئے جبکہ ان کی بارات کاروں کے ایک طویل قافلے کی شکل میں گاؤں پہنچی۔ ان کی شادی کی تقریب میں بہار کے چیف منسٹر نتیش کمار نے بھی شرکت کی۔ نتیش کمار کے ہیلی کاپٹر نے توصیف کے گاؤں میں تیار شدہ ہیلی پیڈ پر لینڈنگ کی۔ بالی ووڈ اداکار عامر خان نے فلمی دنیا میں اپنے 25 سال مکمل کر لیے ہیں۔ مرکزی کردار میں ان کی پہلی فلم قیامت سے قیامت تک 1988 میں ریلیز ہوئی تھی۔ فلمی دنیا میں سلور جوبلی کے موقع پر اداکار نے کیک کاٹا۔ عامر خان، جنہوں نے فلم انڈسٹری کو تارے زمین پر اور 3 ایڈیٹ جیسی کامیاب فلمیں دی ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ایک وقت میں ایک فلم میں ان کے کام کرنے کے انداز پر انڈسٹری کے لوگوں نے اکثر ان سے کہا کہ بہت جلد ان کا کریئر ختم ہو جائے گا۔ عامر خان نے 8 برس کی عمر میں 1973 میں یادوں کی بارات اور 1974 میں مدہوش میں چائلڈ آرٹسٹ کی حیثیت سے اپنا کریئر شروع کیا۔ بڑے ہونے کے بعد انہوں نے کیتن مہتا کی فلم ہولی میں اداکاری کی، لیکن وہ لوگوں کی توجہ حاصل نہ کر سکے۔ عامر خان کو 1988 میں قیامت سے قیامت تک میں مرکزی کردار کے ساتھ زبردست شہرت حاصل ہوئی۔ اس فلم کو ناصر حسین کے بیٹے منصور خان نے تیار کیا تھا۔ عامر خان نے انڈسٹری میں 25 سال مکمل کر لیے اور اس دوران انہوں نے دل جو جیتا وہی سکندر، ہم ہیں راہی پیار کے، انداز اپنا اپنا، رنگیلا، غلام، سرفروش، لگان، دل چاہتا ہے، رنگ دے بسنتی، فنا، تارے زمین پر، گجنی، 3 ایڈیٹس اور دیگر ہٹ فلموں میں کام کیا۔ عامر خان نے کہا کہ مجھے خوشی اور حیرت ہے کہ انڈسٹری میں 25 سال مکمل ہو گئے۔ جب میں انڈسٹری میں نیا تھا تو مجھے معلوم نہیں تھا کہ کہاں اور کیسے میرا کریئر آگے بڑھے گا۔ مجھ سے کہا گیا تھا کہ اداکار کی زندگی 5 برس کی ہوتی ہے اور اس کے بعد لوگ اسے دیکھنے سے اکتا جاتے ہیں۔ عامر نے زور دے کر کہا کہ وہ فلم کو تن من سے قبول کرتے ہیں، وہ شہرت اور دولت کے لیے فلمیں نہیں کرتے، انہیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی کہ فلم کا بینر کیا ہے۔ ان کے اس نظریے پر انڈسٹری کے کئی لوگوں نے سوالات اٹھائے اور مجھے یاد ہے کہ لوگوں نے مجھ سے کہا تھا کہ ایک وقت میں ایک فلم کے نظریے کی وجہ سے میں بہت جلد انڈسٹری سے غائب ہو جاؤں گا، لیکن لوگوں نے میری اداکاری کو پسند کیا ہے۔ خبرنامے کے اختتام کی دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔